So Minaj bhai, me and my family has been living with jinns for the past 76 years or 75 years. तो बेसिकली सीन ये है कि जब मेरे दादा बू माइग्रेट करके आए थे ना पाकिस्तान, तो उनके साथ मतलब मेरे परदादा बू भी होते थे। तो उनके बारे में मशहूर था कि वो ऊपर अपनी लाइब्रेरी में जिन्नात को कुरान मजीद पढ़ाते थे। वो मतलब आलिम टाइप के बंदे थे। आई हैव कम फ्रॉम अ रिलीजियस बैकग्राउंड। सो वो हम صحیح. लोगों को बताते होते थे कि मैं जिन्नात वगैरह को पढ़ाता हूँ, और उन्होंने घर में सबको मना किया हुआ था कि एक स्पेसिफिक टाइम ड्यूरेशन के दरमियान किसी ने उनसे मिलने नहीं आना, क्योंकि उस वक्त उनकी क्लास चल रही होती है और वो जो जिन्नात हैं वो दूसरों के सामने आना नहीं चाहते। तो इस वजह से आप लोग ना आया करें। उसके बाद ये हुआ कि पाकिस्तान बनने के 2-3 साल बाद ही मेरे परदादा की डेथ हो गई। तो उसके बाद से वो जो जिन्नात थे, वो फैमिलीज बेसिकली होती थी, तो वो मेरे दादा के पास आई और वो आकर कहते हैं कि हम लोग बेसिकली, मेरे दादा बू का नाम सुलेमान था, तो वो कहते हैं कि हम लोग उनसे बहुत ज़्यादा मुतासिर हैं। तो फिर अगर आप लोग इजाज़त दें तो क्या हमारी फैमिली आप लोगों के साथ ही शिफ्ट हो जाए, कि ऊपर वाले पोर्शंस, खाली पोर्शंस जो हैं उनमें अगर हम लोग शिफ्ट हो जाएं तो आप लोगों को कोई इशू तो नहीं है। तो मतलब मेरे दादा वगैरह कह रहे वाज लाइक कि हाँ जी, कोई इशू तो नहीं है, आप लोग हो जाएं शिफ्ट। तो उसके बाद से ये हुआ कि उनकी जितनी भी फैमिलीज वगैरह थी ना, वो हमारे साथ कंटिन्यूसली रहने लग गई। और उसके साथ साथ कि जिस तरह पहले आपको पता है, पहले पुराने ज़मानों में सारी जॉइंट फैमिली सिस्टम होता था। तो उसके साथ जब बढ़े, तो उसके बाद जब हमारे सारे कज़न्स वगैरह फैमिलीज़ ने अपने घर सेपरेट किए, तो उसके साथ मज़े की सीन ये हुआ कि वो सारे जो जिन्नात थे उनकी फैमिलीज़ भी सेपरेट होती गई। यानी कि अगर मेरे किसी नए कज़न या किसी चाचू वगैरह ने घर खरीदा है, तो वो लोग भी उधर जाके उनके साथ रहने लग गए थे। तो नॉर्मली तो ये सीन होता है कि सारे जितने भी जिन्नात हैं वो मुसलमान हैं, बट साल के कुछ ऐसे महीने या कुछ ऐसे टाइम पीरियड्स आते हैं जिनके दौरान बिल्कुल ही स्ट्रेंज हरकतें होने लग जाती हैं। तो इनमें से मैं आपको बताता हूँ कि पहले मैं आपको अपना ही बता देता हूँ। तो सीन ये था कि हमारे एक कज़न है, उनका घर मेरे घर से करीब ही है। तो हम लोग उधर, मैं और मेरे 2 और कज़न छोटे होते खेल रहे थे। तो उस घर में ना बेसिकली जो हमारा घर है ना, वो एक मेन हाउस होल्ड है, कि जब भी ईद हो तो सारे लोग हमारे घर आते हैं। कोई भी माइनर इनकन्वीनियंस हो तो हमारे घर सारे इकट्ठे होते हैं, क्योंकि मेरे फादर जो हैं वो अपने बहन भाइयों में बड़े हैं। तो ये सीन चल रहा था। तो क्या कहते हैं, मेरी चाची बोलती हैं कि हम लोग आपके घर जा रहे हैं तो आप लोग आ जाओ। तो मैं अपने कज़न्स के साथ था, तो मैंने कहा यार नहीं, आप लोग जाएँ, हम लोग खेल के आ जाएँगे। तो घर से सारे चले गए, हम लोग वहाँ पर खेल रहे थे। तो उतनी देर में क्या हुआ कि मेरे कज़न को प्यास लगी। वो नीचे आया तो वो कहता है कि ना, उसने एक अजीब ही स्ट्रेंज एंटिटी को कहता है, मैं देख रहा हूँ कि कोई एक बुर्के में औरत कभी इधर जा रही है, कभी इधर फिर रही है, कभी किसी चीज़ को छेड़ रही है। तो वो ज़रा परेशान हो गया। लाइक उसने हम दोनों को आवाज़ दी, मैं और मेरा एक और कज़न। हम लोग नीचे आए। अच्छा, अब ना मुझे लगा कि वो जो लड़की है ना, वो हमारे घर में काम करने वाली मेड है, और मेरी उससे ना मतलब बचपन में बिल्कुल नहीं बनती थी। तो ऐसा हुआ कि वो फिरी जा रही थी, और वो इस तरह फिर रही थी कि वो एक रूम में जाती थी तो बिल्कुल ही ऑपोजिट उसके रूम से निकल रही थी, जिसका कोई रास्ता वगैरह ही नहीं था। तो ये हम लोग ज़रा बच्चे थे पहले, तो हम लोगों को समझ नहीं आई, तो हम लोग परेशान हो रहे थे। तो उस जो मेड थी ना, उसका नाम था सोबिया। तो मैं ज़रा उन अपने कज़न्स में छोटा था, मैं उसको आवाज़ें देता रहा। मैंने कहा सोबिया मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। मतलब वो इग्नोर कर रही थी। तो मुझे ना फिर वो सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ने लगी, तो मुझे एकदम उस पे गुस्सा आया और मैं उसमें मतलब चिल्लाने लगा। तो मेरे कज़न ने मुझे फिर मतलब, उसने जब पीछे मुड़ के देखा ना पहली दफ़ा, तो उसका फेस पूरा कवर्ड था, सिर्फ़ आँखों वाला एरिया वो था, और वो बिल्कुल ही लाइक जिस तरह बर्न्ट नहीं होता, फुल जला हुआ था उसका फेस। तो मेरे कज़न वगैरह डर गए, उन्होंने मतलब ज़रा उसके सामने मुझे थप्पड़ वगैरह मारा कि सॉरी करो, ये क्या बात हुई? तो एकदम वो ऊपर मुँह करके ऊपर भागी, हम लोग उसके साथ पीछे भागे तो वो गायब। मतलब कोई ऐसा कोई चक्कर ही नहीं जैसे कोई वो। फिर हम लोग वहाँ से अपने मतलब मेन जो हमारा घर है वहाँ पे हम लोग आए। तो इसी तरह हमारे साथ यहाँ पे सीन्स वगैरह चलते रहते हैं। और इसी तरह ये होता है कि मगर ये सीन्स तब ज़्यादा बढ़ते हैं जब हम लोग ऊपर वाले पोर्शन में जाके अगर हम लोग खेलते हैं, या फिर हम लोगों के अगर कोई गेस्ट्स वगैरह आए होते हैं, हम उन्हें कहते हैं कि आप लोग ऊपर गेस्ट रूम में जाके सो जाएँ। तो तब चीज़ें ये बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाती हैं। जिस तरह अब हमारे घर मेहमानों ने आना बिल्कुल छोड़ दिया गेस्ट ने, क्योंकि वो कहते हैं कि जब भी हम आते हैं तो अजीब-अजीब, स्ट्रेंज, वियर्ड-वियर्ड, क्रीपी-क्रीपी चीज़ें होने लग जाती हैं। जिस तरह ऊपर एक मेरी फैमिली मेंबर हैं, उनका एक छोटा बेटा था, तो उन्होंने मुझे कहा था कि ना, तुम रात को ना यहाँ पे दूध रख जाओ ढक कर, ताकि अगर उनके बेटे को रात को भूख वगैरह लगे तो वो उसको वही फीडर बनाकर दे दें। तो कहती कि मैं रात को उठी हूँ,
تو سارا دودھ کسی نے پیا ہوا تھا. اسی طرح تو اور ان کا بیٹا جب تھوڑا سا بڑا ہوا وہ ہمارے گھر آتا تھا تو وہ اپنی کیا کہتے ہیں مدر سے کہتا تھا کہ اوپر میرے ساتھ نا بچے کھیلتے ہوتے ہیں, میں ان بچوں کے ساتھ کھیلتا ہوتا ہوں, وہ مجھے کھلاتے ہیں پلاتے ہیں, میں ان کے ساتھ پھرتا ہوں تو میں دوبارہ چلا جاؤں. تو اس کے بعد سے وہ سارے ڈرنا سٹارٹ ہو گئے تھے اور پھر انہوں نے ہمارے گھر سے آنا ان سب نے مطلب ایک طرح سے روک دیا تھا. اور جب بھی کوئی شادی وغیرہ ہو تو ایک مسٹیریس سا ایک شارٹ ہائٹڈ پرسن ہے کوئی فگر, وہ سب کو نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. یعنی کہ اگر نیچے صحن میں بچے کھیل رہے ہیں تو اوپر بیلکنی میں کھڑا بچوں کو مطلب گھورتا رہتا ہے, اور اگر کوئی اس پہ ہلکا سا فوکس کرے تو وہ پیچھے سے غائب ہو جاتا ہے. مطلب اپنے آپ کو ایز سچ ریویل نہیں کراتے وہ. تو اسی طرح مطلب ہم لوگوں کے سین چلتے رہتے ہیں کہ جب ہم سو رہے تھے تو جس طرح کوئی پراپر گیدرنگز ہو رہی ہیں, اوپر لوگ بیٹھے ہیں, برتن کھڑکنے کی آوازیں, چیزیں بننے کی آوازیں, مطلب کھانے پکنے کی اسمیل آ رہی ہوتی ہے, اور اس طرح وہ چلتے رہتے ہیں پورے سین. تو ایک دفعہ مطلب مجھے بچپن میں کبھی آج تک مجھے کیا کہتے ہیں سلیپ پیرالسس کا بھی میں نے ایکسپیرینس نہیں کیا. میری زندگی کا فرسٹ ٹائم سلیپ پیرالسس تب ہوا تھا جب میں اوپر اپنے کزنس کے ساتھ سویا تھا اسی روم میں, گیسٹ روم میں, جو کہ کافی ہانٹیڈ ہے. تو جی رات کو سین ایسا ہوا کہ تو میں ان چیزوں کے بارے میں اوور آل منہاج میں پڑھتا رہتا ہوں. تو جو اینٹیٹی ہے جو سلیپ پیرالسس کرتی ہے نا, اس کو سلات کہتے ہیں. یہ بیسیکلی ایک آتھر تھے, آپ نے شاید نام سنا ہو, محمد ابن زکریہ الجواہری. انہوں نے اپنی کتاب کے اندر یہ لکھا ہے کہ یہ والی جو اینٹیٹیز ہیں نا سلات, اس کو میں نے برے صغیر والے ملکوں میں نے بہت زیادہ مطلب ان کو نوٹس کیا کہ یہ اس جگہ پہ بھرے پڑے ہیں. تو رات کو جب میری آنکھ کھلی تو لائک میرے اوپر کچھ نہیں تھا, مگر دا روم واز فل آف بلیک شیڈوز اور شیڈوئی فگرز وغیرہ اس طرح سارے کھڑے ہوئے تھے, اور لائک میرا سانس فل بند ہو رہا تھا. تو میں اٹھا ہوں فوراً, میں نے مطلب نماز پڑھی اور میں پھر اس کے بعد واپس ہو گیا. اور اسی طرح اسی دن میرے ساتھ ایک کزن سو رہا تھا, وہ رات کو اٹھے ڈر کے مارے, وہ کہتا ہے کہ یار میں سو رہا تھا تو مجھے کسی نے نا تھپڑ کرائے ہیں, فل چپیڑے کرائی ہیں, تو کہتا ہے اس سے میری آنکھ کھلی ہے. تو اس طرح بس یہ چلتا رہتا ہے. لائک اوور آل ہم لوگوں کو وہ لوگ نہیں کرتے تنگ, بٹ بیچ میں اس طرح کچھ سٹارٹ ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد سے ہم لوگ تنگ کرتے ہیں. مگر اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ میرے فادر جو ہیں وہ ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ تم نے لوگوں نے ڈرنا نہیں ہے. اگر یہ ایکٹیویٹیز آؤٹ آف ہینڈ ہونے لگ جائیں نا, بہت کنٹرول ہونے لگ جائیں, تو پھر اینڈ پہ میرے فادر کیا کرتے ہیں, اوپر والے پورشن میں جا کے نا لائک اکیلے جاتے ہیں اور جا کے ان کو کہہ دیتے ہیں کہ اگر تم نے ہمارے ساتھ رہنا ہے تو سکون سے رہو, اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کرنی, اگر تم لوگ ہمیں تنگ کرو گے تو ہم تم لوگوں کو اس گھر سے نکال دیں گے. تو یہ فائنل ہماری ایک اسپیچ ہوتی ہے, اس کے بعد سے پھر ذرا سکون ہو جاتا ہے. بٹ اور یہ ٹل ڈیٹ آپ لوگ کے ساتھ یہی واقعات ہوتے ہیں ابھی بھی؟ یہ واقعات اسی گھر جی میں ابھی بھی اسی گھر میں رہتے ہیں؟ جی منہاج بھائی, ہم لوگ اصل میں اسی گھر میں رہتے ہیں ابھی تک, کیونکہ ہم لوگوں کا سارا بزنس سیٹ اپ ادھر ہے, اسی حساب سے ہے. اور مطلب یہ اتنا کامن ہے نا ہم لوگوں کے لیے کہ صرف میری فیملی نہیں, میرا جو اوور آل پورا خاندان ہے, اس سب کو اس کے بارے میں پتہ ہے, اور سب لوگ اس سے کمفرٹیبل ہیں. کیونکہ یہ کوئی میرے خاندان میں ناٹ اے سنگل پرسن جس نے کوئی ایسے اینٹی فیس نہ کی ہو. یہ بہت کامن ہے ہم لوگوں کے لیے. لائک ایک جو خوف والا ایلیمنٹ ہوتا ہے نا, وہ ہم میں سے پریٹی مچ وہ ختم ہو چکا ہے, کیونکہ یہ ہم لوگوں کے لیے بہت زیادہ کامن ہو چکا ہے. اور وہ جو دادا بو کے ساتھ والے تھے, اب کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ اوپر گیسٹ روم میں نا ہماری میڈ کام کرتی ہیں, تو پھر جب وہ صفائی کرنے جاتی ہیں نا تو وہ کبھی کبھی گیسٹ روم کھولتا ہے, تو وہ کہتی ہیں کہ نا میں دیکھتی ہوں کہ نا کوئی بیٹھا ہوا ہے اور قرآنی کلاس کرا رہا ہے. یعنی کہ وہ لوگ ابھی تک جن میرے دادا بو کے جو اسٹوڈنٹس تھے, انہوں نے فردر قرآن مجید کو پڑھانا شروع کر دیا, لائک ٹیچنگ کرنا اسٹارٹ کر دیا. ان کے پاس اور بھی باہر کے بچے آتے ہیں. تو پھر جب میرے دادا بو کی ڈیتھ ہوئی تھی تو اس کے بعد یہ سین ہوا تھا کہ میرے ایک فیملی میں ایک اور بڑے ہیں, کیونکہ میرے دادا بو کے کچھ عرصے بعد پردادا بو کے کچھ عرصے بعد میرے دادا بو بھی فوت ہو گئے تھے. تو ان کے پاس وہی جنات آئے تھے, تو وہ کہتے کہ وہ دونوں تو اب وفات پا گئے ہیں, تو اگر آپ ہمیں پڑھا دیں تو بہتر ہوگا. یہ تو انہوں نے تو صاف انکار کر دیا, کہتے کہ میرا اتنا تقویٰ نہیں ہے کہ میں آپ لوگوں کو پڑھا سکوں, بٹ کہتے کہ نہیں میرے ہاتھ کھڑے ہیں. تو اس طرح سے یہ ہمارے گھر ہر وقت کوئی نہ کوئی سین ہوتا ہے. آپ اس کے بارے میں کچھ اور سوال وغیرہ پوچھ سکتے ہیں, میں آپ کو ڈیفائن مطلب ایکسپلین کر سکتا ہوں. اس وقت اصل میں میرے ذہن میں کچھ خاص آ نہیں رہا.